आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल। आपका ये दोस्त राजेश आप सभी का अपने चैनल मंटोस कैनवस पर तहे दिल से इस्तकबाल करता है। दोस्तों, हमारा ये चैनल एक्सक्लूसिवली डेडिकेटेड है मंटो साहब के अफसानों के लिए, तो हमारी हौसला अफजाई करेंगे ऐसी उम्मीद है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक और शेयर करते रहेंगे। तो पेशे खदमत है आज का अफसाना कासिम। कासिम, जी हाँ, इसका उन्वान कहीं कहीं जी आया साहब भी है और इसका आखिर जो है यानी क्लाइमेक्स मंटो साहब ने ही अपनी हयात में दो तरीक़े से लिखा है, तो हमने एक तरीका चुना है आपके लिए। उम्मीद है आपको पसंद आएगा। तो देर किस बात की, पेश खदमत है सादत हसन मंटो साहब का अफसाना कासिम। बावर्ची खाने की मटमैली फिजा में बिजली का अंधा सा बल्ब कमजोर रोशनी फैला रहा था। स्टोव पर पानी से भरी हुई केतली धरी थी। पानी का खौलाव और स्टोव के हलक से निकलते हुए शोले मिलजुल कर मुसलसल शोर बर्पा कर रहे थे। अंगीठियों में आग की आखिरी चिंगारियां राख में सो गई थीं। दूर कोने में कासिम 10-11 बरस का लड़का बर्तन मांजने में मसरूफ था। ये इंस्पेक्टर साहब का नौकर था। बर्तन साफ करते वक्त ये लड़का कुछ गुनगुना रहा था। ये अल्फाज ऐसे थे जो उसकी ज़बान से बगैर किसी कोशिश के निकल रहे थे। जी आया साहब, जी आया साहब, बस अभी साफ हो जाते हैं साहब। अभी बर्तनों को राख से साफ करने के बाद उन्हें पानी से धोकर करीने से रखना भी था और ये काम जल्दी से न हो सकता था। लड़के की आंखें नींद से बंद हुई जा रही थीं। सर सख्त भारी हो रहा था, मगर काम किए बगैर आराम ये क्यों कर मुमकिन था। स्टोव बदस्तूर एक शोर के साथ नीले शोलों को अपने हलक से उगल रहा था। केतली का पानी इसी अंदाज में खिलखिलाकर हंस रहा था। दफातन लड़के ने नींद के नाकाबिले मगलूब हमले को महसूस करके अपने जिस्म को एक जुम्बिश दी और जी आया साहब, जी आया साहब गुनगुनाता फिर काम में मशगूल हो गया। दीवार गिरों पर चुने हुए बर्तन सोए हुए थे। पानी के नल से पानी की बूंदें नीचे मैली सिल पर टपक रही थीं और उदास आवाज पैदा कर रही थीं। ऐसा मालूम होता था कि फिजा पर गुनूदगी सी तारी है। दफतन आवाज बुलंद हुई, कासिम, कासिम। जी आया साहब। लड़का जो इन्हीं अल्फाज की गर्दान कर रहा था भागा भागा अपने आका के पास गया। इंस्पेक्टर साहब ने गरज कर कहा, बेवकूफ के बच्चे, आज फिर यहां सुराही और ग्लास रखना भूल गया है। अभी लाया साहब, जी अभी लाया साहब। कमरे में सुराही और ग्लास रखने के बाद वो अभी बर्तन साफ करने के लिए बैठा ही था कि फिर उसी कमरे से आवाज आई, कासिम, कासिम। जी आया साहब। कासिम भागता हुआ फिर अपने आका के पास गया। बंबई का पानी किस कदर खराब है, जाओ पारसी के होटल से सोडा लेकर आओ, बस भागे जाओ, सख्त प्यास लग रही है। बहुत अच्छा साहब। कासिम भागा भागा गया और पारसी के होटल से, जो घर से करीबन निस्फ मील के फासले पर था, सोडे की बोतल ले आया और अपने आका को ग्लास में डालकर दे दी। अब तुम जाओ, मगर इस वक्त तक कर क्या रहे हो? बर्तन साफ नहीं हुए क्या? अभी साफ हो जाते हैं साहब। बर्तन साफ करने के बाद मेरे दोनों काले बूट पॉलिश कर देना, मगर देखना एहतियात रहे, चमड़े पर कोई खराश ना आए, वरना। कासिम को वरना के बाद का जुमला बखूबी मालूम था। बहुत अच्छा साहब कहकर वो बावर्ची खाने में चला गया और बर्तन साफ करने शुरू कर दिए। अब नींद उसकी आंखों में सिमटी चली आ रही थी, पलकें आपस में मिली जा रही थीं, सर में पिघला हुआ सीसा उतर रहा था। ये ख्याल करते हुए कि साहब के बूट भी अभी पॉलिश करने हैं, कासिम ने अपने सर को जोर से जुम्बिश दी और वही राग अलापना शुरू कर दिया। जी आया साहब, जी आया साहब, बूट अभी साफ हो जाते हैं साहब। मगर नींद का तूफान हजार बंद बांधने पर भी न रुका। अब उसे महसूस हुआ कि नींद जरूर गलबा पाकर रहेगी, पर अभी बर्तनों को धोकर उन्हें अपनी जगह पर रखना बाकी था। जब उसने ये सोचा तो एक अजीबो गरीब ख्याल उसके दिमाग में आया। भाड़ में जाए बर्तन ना चूल्हे में जाए बूट, क्यों ना थोड़ी देर इसी जगह पर सो जाऊं और फिर चंद लम्हे आराम करने के बाद
इस ख्याल को बागियाना तस्वर करके कासिम ने तर्क कर दिया और बर्तनों पर जल्दी जल्दी राख मलना शुरू कर दी। थोड़ी देर के बाद जब नींद फिर गालिब आई तो उसके जी में आया कि उबलता हुआ पानी अपने सर पर उंडेल ले और इस तरह इस गैर मरई ताकत से जो उसके काम में हारिज हो रही थी निजात पा जाए। मगर पानी इतना गर्म था कि उसके भेजे तक को पिघला देता। चुनाचे मुंह पर ठंडे पानी के छींटे मार मार कर उसने बाकी मांदा बर्तन साफ किए। ये काम करने के बाद उसने इत्मीनान का सांस लिया। अब वो आराम से सो सकता था और नींद, वो नींद जिसके लिए उसकी आंखें और दिमाग इस शिद्दत से इंतजार कर रहे थे, अब बिल्कुल नजदीक थी। बावर्ची खाने की रोशनी गुल करने के बाद कासिम ने बाहर बरामदे में अपना बिस्तर बिछा लिया और लेट गया। इससे पहले कि नींद उसे अपने नर्म नर्म बाजुओं में थाम ले, उसके कान बूट बूट की आवाज से गूंज उठे। बहुत अच्छा साहब, अभी पॉलिश करता हूं। कासिम हड़बड़ा कर उठ बैठा। अभी कासिम बूट का एक पैर भी अच्छी तरह पॉलिश करने न पाया था कि नींद के गलबे ने उसे वहीं सुला दिया। सूरज की लाल लाल किरणें मकान के शीशों से नमूदार हुई, मगर कासिम सोया रहा। जब इंस्पेक्टर साहब ने अपने नौकर को बाहर बरामदे में अपने काले जूतों के पास सोया देखा तो उसे ठोकर मार के जगाते हुए कहा, ये सुअर की तरह यहां बेहोश पड़ा है और मुझे ख्याल था कि इसने बूट साफ कर लिए होंगे। नमक हराम। अबे कासिम। जी आया साहब। कासिम फौरन उठ बैठा। हाथ में जब उसने पॉलिश करने का ब्रश देखा और रात के अंधेरे की बजाय दिन की रोशनी देखी तो उसकी जान खता हो गई। मैं सो गया था साहब, मगर बूट अभी पॉलिश हो जाते हैं साहब। ये कहकर उसने जल्दी जल्दी पॉलिश करना शुरू कर दिया। पॉलिश करने के बाद उसने अपना बिस्तर बंद किया और उसे ऊपर के कमरे में रखने चला गया। कासिम। जी आया साहब। कासिम भागा हुआ नीचे आया और अपने आका के पास खड़ा हो गया। देखो, आज हमारे यहाँ मेहमान आएंगे, इसलिए बावर्ची खाने के तमाम बर्तन अच्छी तरह साफ कर रखना। फर्श भी धुला हुआ होना चाहिए। इसके अलावा तुम्हें ड्राइंग रूम की तस्वीरें, मेजें और कुर्सियां भी साफ करनी होंगी, समझे? ख्याल रहे, मेरी मेज पर एक तेज धार वाला चाकू पड़ा है, उसे मत छेड़ना। मैं दफ्तर जा रहा हूं, मगर ये काम 2 घंटे से पहले पहले हो जाए। बहुत बेहतर साहब। इंस्पेक्टर साहब दफ्तर चले गए। कासिम बावर्ची खाना साफ करने में मशगूल हो गया। 1.5 घंटे की अनथक मेहनत के बाद उसने बावर्ची खाने का सारा काम खत्म कर दिया और हाथ पांव साफ करने के बाद झाड़न लेकर ड्राइंग रूम में चला गया। वो अभी कुर्सियों को झाड़न से साफ कर रहा था कि उसके थके हुए दिमाग में एक तस्वीर सी खिंच गई। क्या देखता है कि उसके गिर्द बर्तन ही बर्तन पड़े हैं और पास ही राख का एक ढेर लग रहा है। हवा जोरों पर चल रही है, जिससे वो राख उड़ उड़कर फिजा को खाकस्तरी बना रही है। एकाएक इस जुल्मत में एक सुर्ख आफताब नमूदार हुआ, जिसकी किरणें सुर्ख बर्छियों की तरह हर बर्तन के सीने में घुस गईं। जमीन खून से शराबोर हो गई। कासिम दहशत ज़दा हो गया और इस वहशतनाक तस्वुर को दिमाग से झटक कर जी आया साहब, जी आया साहब कहता फिर अपने काम में मशगूल हो गया। थोड़ी देर के बाद उसके तस्वुर में एक और मंजर रक्स करने लगा। छोटे छोटे लड़के आपस में कोई खेल खेल रहे थे। दफातन आंधी चलने लगी, जिसके साथ ही एक बदनुमा और भयानक देव नमूदार हुआ। ये देव उन सब लड़कों को निगल गया। कासिम ने ख्याल किया कि वो देव उसके आका का हमशक्ल था, वो कि कदो कामत के लिहाज से वो उससे कहीं बड़ा था। अब उस देव ने जोर जोर से डकारना शुरू किया और कासिम सर से पैर तक लरस गया। अभी तमाम कमरा साफ करना था और वक्त बहुत कम रह गया था। चुनांचे कासिम ने जल्दी जल्दी कुर्सियों पर झाड़न मारना शुरू किया। कुर्सियों का काम खत्म करने के बाद वो मेज साफ करने के लिए बढ़ा तो उसे ख्याल आया, आज मेहमान आ रहे हैं, खुदा मालूम कितने बर्तन साफ करने पड़ेंगे। नींद कमबख्त फिर सताएगी, मुझसे तो कुछ भी ना हो सकेगा। वो ये सोच रहा था और मेज पर रखी हुई चीजों को पोंछ रहा था। अचानक उसे कलमदान के पास एक खुला हुआ चाकू नजर आया, वही चाकू जिसके मुताल्लिक उसके आका ने कहा था कि बहुत तेज है। चाकू का देखना था कि उसकी जुबान पर ये लफ्ज खुद ब खुद जारी हो गए, चाकू, तेज धार चाकू, यही तुम्हारी मुसीबत खत्म कर सकता है।
کچھ اور سوچے بغیر قاسم نے تیز دھار چاقو اٹھا کر اپنی انگلی پر پھیر لیا۔ اب وہ شام کو برتن صاف کرنے کی زحمت سے بہت دور تھا اور نیند، پیاری پیاری نیند اسے بآسانی نصیب ہو سکتی تھی۔ انگلی سے خون کی سرخ دھار بہہ رہی تھی، سامنے والی دوات کی سرخ روشنائی سے کہیں چمکیلی۔ قاسم اس خون کی دھار کو مسرت بھری نظروں سے دیکھ رہا تھا اور منہ میں گنگنا رہا تھا، نیند نیند پیاری نیند۔ تھوڑی دیر بعد وہ بھاگا ہوا اپنے آقا کی بیوی کے پاس گیا جو زنان خانے میں بیٹھی سلائی کر رہی تھی، اور اپنی انگلی دکھا کر کہنے لگا، دیکھیے بیوی جی۔ ارے قاسم، یہ تو نے کیا کیا؟ کمبخت، صاحب کے چاقو کو چھیڑا ہوگا تو نے؟ قاسم مسکرا دیا، بیوی جی بس میز صاف کر رہا تھا کہ اس نے کاٹ کھایا۔ سور، اب ہنستا کیا ہے؟ ادھر آ، میں اس پر کپڑا باندھ دوں، پر اب یہ تو بتا کہ آج یہ برتن تیرا باپ صاف کرے گا۔ قاسم اپنی فتح پر جی ہی جی میں بہت خوش ہوا۔ انگلی پر پٹی بندھوا کر قاسم پھر کمرے میں چلا آیا۔ میز پر سے خون کے دھبے صاف کرنے کے بعد اس نے خوشی خوشی اپنا کام ختم کر دیا۔ سامنے طوطے کا پنجرا لٹک رہا تھا، اس کی طرف دیکھ کر قاسم نے مسرت بھرے لہجے میں کہا، اب اس نمک حرام باورچی کو برتن صاف کرنے ہوں گے، اور ضرور صاف کرنے ہوں گے، کیوں میاں مٹھو؟ شام کے وقت مہمان آئے اور چلے گئے۔ باورچی خانے میں جھوٹے برتنوں کا ایک طومار سا لگ گیا۔ انسپکٹر صاحب قاسم کی انگلی دیکھ کر بہت برسے اور جی کھول کر اسے گالیاں دیں، مگر اسے مجبور نہ کر سکے، شاید اس وجہ سے کہ ایک بار ان کی اپنی انگلی میں قلم تراش چبھ جانے سے بہت درد ہوا تھا۔ آقا کی خفگی آنے والی مسرت نے بھلا دی اور قاسم کودتا پھاندتا اپنے بستر پر جا لیٹا۔ 3-4 روز تک وہ برتن صاف کرنے کی زحمت سے بچا رہا، مگر اس کے بعد انگلی کا زخم بھر آیا۔ اب وہی مصیبت پھر نمودار ہو گئی۔ قاسم، صاحب کی جرابیں اور قمیض دھو ڈالو۔ بہت اچھا بیوی جی۔ قاسم، اس کمرے کا فرش کتنا میلا ہو رہا ہے، پانی لا کر ابھی صاف کرو، دیکھنا کوئی داغ دھبا باقی نہ رہے۔ بہت اچھا صاحب۔ قاسم، شیشے کے گلاس کتنے چکنے ہو رہے ہیں، انہیں نمک سے ابھی بھی صاف کرو۔ ابھی کرتا ہوں بیوی جی۔ قاسم، ابھی بھنگن آ رہی ہے، تم پانی ڈالتے جانا، وہ سیڑھیاں دھو ڈالے گی۔ بہت اچھا صاحب۔ قاسم، ذرا بھاگ کے ایک آنے کا دہی تو لے آنا۔ ابھی چلا بیوی جی۔ 5-6 روز اس قسم کے احکام سننے میں گزر گئے۔ قاسم کام کی زیادتی اور آرام کے قحط سے تنگ آ گیا۔ ہر روز اسے نصف شب تک کام کرنا پڑتا، پھر بھی الصبح 4 بجے کے قریب بیدار ہو کر ناشتے کے لیے چائے تیار کرنا پڑتی۔ یہ کام قاسم کی عمر کے لڑکے کے لیے بہت زیادہ تھا۔ ایک روز انسپکٹر صاحب کی میز صاف کرتے وقت اس کا ہاتھ خود بخود چاقو کی طرف بڑھا اور ایک لمحے کے بعد اس کی انگلی سے خون بہنے لگا۔ انسپکٹر صاحب اور ان کی بیوی قاسم کی اس حرکت پر سخت خفا ہوئے، چنانچہ سزا کی صورت میں اسے شام کا کھانا نہ دیا گیا، مگر قاسم خوش تھا۔ ایک وقت روٹی نہ ملی، انگلی پر معمولی سا زخم آ گیا، مگر برتنوں کا انبار صاف کرنے سے تو نجات مل گئی، یہ سودا کیا برا ہے۔ چند دنوں کے بعد اس کی انگلی کا زخم ٹھیک ہو گیا۔ اب پھر کام کی وہی بھرمار تھی۔ 15-20 روز گدھوں کی سی مشقت میں گزر گئے۔ اس عرصے میں قاسم نے بارہا ارادہ کیا کہ چاقو سے پھر اپنی انگلی زخمی کر لے، مگر اب میز پر سے وہ چاقو اٹھا لیا گیا تھا اور باورچی خانے والی چھری کند تھی۔ ایک روز باورچی بیمار پڑ گیا۔ اب قاسم کو ہر وقت باورچی خانے میں رہنا پڑا۔ کبھی مرچیں پیستا، کبھی آٹا گوندھتا، کبھی کوئلے سلگاتا۔ غرض صبح سے لے کر شام تک اس کے کانوں میں ابے قاسم یہ کر، ابے قاسم وہ کر کی صدا گونجتی رہتی۔ باورچی 2 روز تک نہ آیا۔ قاسم کی ننھی سی جان اور ہمت جواب دے گئی، مگر سوائے کام کے اور چارہ ہی کیا تھا۔ ایک روز انسپکٹر صاحب نے اسے الماری صاف کرنے کو کہا، جس میں ادویات کی شیشیاں اور مختلف چیزیں پڑی تھیں۔ الماری صاف کرتے وقت اسے داڑھی مونڈنے کا ایک بلیڈ نظر آیا۔ بلیڈ پکڑتے ہی اس نے اپنی انگلی پر پھیر لیا۔ دھار تھی بہت تیز، انگلی میں دور تک چلی گئی، جس سے بہت بڑا زخم بن گیا۔ قاسم نے بہت کوشش کی کہ خون نکلنا بند ہو جائے، مگر زخم کا منہ بڑا تھا، سیروں خون پانی کی طرح بہہ گیا۔
یہ دیکھ کر قاسم کا رنگ کاغذ کی مانند سفید ہو گیا۔ بھاگا ہوا انسپکٹر صاحب کی بیوی کے پاس گیا۔ بیوی جی، میری انگلی میں صاحب کا استرا لگ گیا ہے۔ جب انسپکٹر صاحب کی بیوی نے قاسم کی انگلی کو تیسری مرتبہ زخمی دیکھا تو فوراً معاملے کو سمجھ گئی۔ چپ چاپ اٹھی اور کپڑا نکال کر اس کی انگلی پر باندھ دیا اور کہا، قاسم، اب تم ہمارے گھر میں نہیں رہ سکتے۔ کیوں بیوی جی؟ یہ صاحب سے پوچھنا۔ صاحب کا نام سنتے ہی قاسم کا رنگ اور پیلا پڑ گیا۔ 4 بجے کے قریب انسپکٹر صاحب دفتر سے لوٹے اور اپنی بیوی سے قاسم کی نئی حرکت سن کر اسے فوراً اپنے پاس بلایا۔ کیوں میاں، یہ انگلی ہر روز زخمی کرنے کے کیا معنی ہیں؟ قاسم خاموش کھڑا رہا۔ تم نوکر لوگ یہ سمجھتے ہو کہ ہم اندھے ہیں اور ہمیں بار بار دھوکہ دیا جا سکتا ہے؟ اپنا بوریا بستر دبا کر ناک کی سیر میں یہاں سے بھاگ جاؤ۔ ہمیں تم جیسے نوکروں کی ضرورت نہیں ہے، سمجھے؟ مگر صاحب کا بچہ، بھاگ جائے یہاں سے۔ تیری بقایا تنخواہ کا 1 پیسہ بھی نہیں دیا جائے گا۔ اب میں اور کچھ نہیں سننا چاہتا۔ قاسم روتا ہوا کمرے سے باہر چلا گیا۔ طوطے کی طرف حسرت بھری نگاہوں سے دیکھا۔ طوطے نے بھی خاموشی میں اس سے کچھ کہا اور اپنا بسترا لے کر وہ سیڑھیوں سے نیچے اتر گیا، مگر دفتن اسے کچھ خیال آیا اور بھاگا ہوا اپنے آقا کی بیوی کے پاس گیا اور درد انگیز آواز میں اتنا کہہ کر وہاں سے رخصت ہو گیا، سلام بیوی جی، میں ہمیشہ کے لیے آپ سے رخصت ہو رہا ہوں۔ خیراتی ہسپتال میں ایک نوخیز لڑکا درد کی شدت سے لوہے کے پلنگ پر کروٹیں بدل رہا ہے۔ پاس ہی 2 ڈاکٹر بیٹھے ہیں۔ ان میں سے ایک ڈاکٹر اپنے ساتھی سے مخاطب ہوا، زخم خطرناک صورت اختیار کر گیا ہے، ہاتھ کاٹنا پڑے گا۔ جی بہت بہتر۔ یہ کہتے ہوئے دوسرے ڈاکٹر نے اپنی نوٹ بک میں اس مریض کا نام درج کر لیا۔ ایک چوبی تختے پر جو چارپائی کے سراہنے لٹکا ہوا تھا، مندرجہ ذیل الفاظ لکھے تھے، نام محمد قاسم ولد عبد الرحمن مرحوم، عمر 10 سال۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ یہ معنی خیز اور دل کو چھو جانے والی کہانی آپ نے سنی اور آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اجازت لینے سے پہلے میں ایک بار ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کرتے رہیں تاکہ ہماری بھی حوصلہ افزائی ہوتی رہے۔ تو ملاقات ہوگی انشاءاللہ ایک اور اچھی کہانی کے ساتھ جلد ہی۔ تو بنے رہیے گا ہمارے YouTube چینل پر اور اپنے اس دوست راجیش کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ خدا حافظ۔